गुज़िश्ता रात पंजगोर में फौजी कैंप पर चारों तरफ से हमला किया गया। इस पर बात करेंगे। इसके साथ साथ जबरी लापता अफराद और मावराए अदालत कत्ल जो बलूचिस्तान में अभी भी जारी हैं, उसकी तफसील भी आपके सामने पेश करूंगा। बलूचिस्तान के हालात से हर वक्त बाखबर रहने के लिए खबरें और तज्जिया डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा पेश करते हैं। प्लीज चैनल को ज्वाइन कीजिए। गुज़िश्ता रात 1:50 पर अचानक धमाकों की आवाज से पूरे इलाके के लोग अपनी नींद से जाग गए। धरती लरज उठी। नाजरीन, ये वाकया है पंजगोर का, जहां पर गरमकान में फौजी कैंप पर मुख्तलिफ अतराफ से सरमचारों ने हमला कर दिया। अभी तक किसी ने जिम्मेदारी कबूल नहीं की। लगता यह है कि अभी भी हमला जारी है। नाज़रीन, हुआ ये कि रॉकेट लॉन्चरों के इस्तेमाल किए गए, भारी फायरिंग की आवाज़ आती रही और 25 से ज़्यादा बड़े धमाके जो है वो इलाके में सुने गए, जिससे वहाँ की धरती लरज उठी। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फ़ौज को जो मार पड़ रही है नाजरीन, ये एक तारीखी मार है। बांग्लादेश जब बना उससे पहले मशरकी पाकिस्तान में मार्च 1971 में जो ऑपरेशन सर्चलाइट के नाम से मिलिट्री ऑपरेशन शुरू किया गया, उसके खिलाफ इतनी शदीद मज़ाहमत नहीं हुई जितनी शदीद मज़ाहमत और लड़ाई हम बलूचिस्तान में देख रहे हैं। देखना यह है कि अब ये जो हमला है इसमें कितनी कैजुअल्टीज़ हुई हैं, इसकी तफसील जैसे ही आएगी आपके सामने लेकर हाजिर हूँगा। लेकिन इस वक्त मुझे जो खबर आ रही है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा के शहर बन्नू में एक फ़ौजी कैंप पर हमला हुआ है। शदीद लड़ाई जारी है और पाकिस्तान ने अपने फ़ौजी काफ़िले उस कैंप की तरफ रवाना कर दिए हैं। मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है। चलते हैं मावराए अदालत कत्ल की तरफ। नाज़रीन, डेथ स्क्वाड जो है बलूचिस्तान में, जो कहते हैं कि सरफराज भुगटी की क़यादत में चलता है, उन्होंने एक 30 साला ड्राइवर को गोलियां मारकर शहीद कर दिया। उनका नाम जलालुद्दीन बलोच है। ये एक सर्विस स्टेशन पर गाड़ी धो रहे थे कि दो मोटरसाइकिल सवार आए और अंधाधुंध फायरिंग करके इनको मौके पर ही शहीद कर दिया। अब मैं आपको लेके चलता हूँ जबरी लापता अफराद की तरफ। नाज़रीन, सबसे पहले तो जाहिद बलोच, जिनका ताल्लुक नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी से है, कराची जोन से उठाए गए, अभी तक लापता हैं। इसी तरह नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी के सीनियर लीडर गनी बलोच जो है वो 25 मई को उठाए गए थे। 6 माह गुजरने के बाद भी उनका अभी तक कोई सुराग नहीं है। वो खजदार से जा रहे थे कराची, प्राइवेट जो कोचें होती हैं उसमें, रास्ते पे चेकिंग में एफसी ने उनको नीचे उतार लिया। इसी तरह सना बलोच खेतरान 10 अगस्त को उम्रा करने के लिए मुल्तान एयरपोर्ट से रवाना होने लगे थे कि उनको भी वहाँ मुल्तान एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया था। अभी जो ताज़ा है, आपने थंबनेल पे देखा है, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के बलोच स्टूडेंट्स जो है वो 2 दिन से मुजाहरा कर रहे हैं सईद बलोच की रिहाई के लिए। और इसी तरह से अताउल्लाह 35 साला दुकानदार हैं। इनको 9 नवंबर को रात 11 बजे मस्तूम से अपने घर से फ्रंटियर कोर और सीटीडी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट ने, कहा जाता है कि, उठाया है। इमरान वल्द नादिल, इनकी शादी थी नाजरीन, और शादी से एक दिन पहले इनको तुम गोमाजी में रात 2 बजे घर से डेथ स्क्वाड ने उठाया। पंजगोर से इमाम मस्जिद जबरी तौर पर लापता किए गए 24 नवंबर को, उनका नाम जासिम वल्द हाशिम बताया जाता है, इनको भी रात को उठाया गया। अब्दुल बारी 33 साला हैं, इनको 15 नवंबर को दोपहर 2 बजे MI ने, कहते हैं कि, उठाया है मिलिट्री इंटेलिजेंस ने। ये खजदार से हैं और किसान हैं। इसी तरह से मीर बलोच, ये जोनल डिप्टी ऑर्गेनाइजर हैं नेशनल डेमोक्रेटिक पार्टी के, इनको बारखान से लापता किया गया है। नसरीना बलोच के बारे में आपको बता चुका हूँ, इनको हुब चौकी से रात को उठाया गया। वरान में 15 साल इनकी उम्र है, छोटी बच्ची हैं ये, और इनको उठा लिया गया। अभी तक इनका कुछ पता नहीं है। यासिर नियामत को, जो 25 साल के हैं, केच में से उठाया गया, दुकानदार हैं। 26 नवंबर को
انہیں 3 بجے صبح فرنٹیئر کور نے اٹھایا ہے۔ مہجوبین بلوچ یہ لائبریری سائنس کی طالبہ تھیں یونیورسٹی آف بلوچستان میں، یہ پولیو کا شکار ہوئی تھی تو ان کی ایک ٹانگ بھی خراب ہے، اور یہ 29 مئی کو ان کو کوئٹہ سے اٹھایا گیا۔ اس کے علاوہ آپ جانتے ہیں ڈاکٹر مارنگ بلوچ اور ان کے ساتھی جو ہے 245 دن سے اس وقت جیل میں بند ہیں، بغیر کسی جو ہے نا مقدمے کے، یا ریمانڈ ہی چل رہا ہے ان کا، اور اب ان کا مقدمہ جیل کے اندر چل رہا ہے۔ یہ صورتحال اس وقت جو ہے وہ بلوچستان کی ہے، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ ناظرین، بات یہ ہے کہ گرفتاریوں کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جس طرح سے یہ بلوچستان کی نوجوان لڑکیوں کو اٹھا رہے ہیں، یہ بہت تشویشناک بات ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ فوری طور کے اوپر ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ یہ صرف ہیومن رائٹ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ وومن رائٹ کا بھی مسئلہ ہے۔ آپ کیسے 15 سال کی بچیوں کو اٹھا رہے ہیں اور کہاں لے کے جا رہے ہیں ان کی سیفٹی کی کیا گارنٹی ہے؟ تو یہ جو صورتحال اس وقت پیدا ہو رہی ہے بلوچستان میں، یہ کوئی نئی صورتحال نہیں ہے۔ آج ایک اور افواہ چل رہی ہے کہ عمران خان کو جیل کے اندر ہلاک کر دیا گیا، یہ افواہ سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، اور ساتھ یہ بھی کہہ رہے ہیں could not verify، تصدیق نہیں کر سکتے۔ بات یہ کہ آج ہے 26 نومبر، اور آج وہ دن ہے جس دن اسلام آباد ڈی چوک میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک دھرنا دینے کی کوشش کی تھی، جس میں فائرنگ ہوئی، اور کہا جاتا ہے کہ سینکڑوں لوگ اس میں شہید ہوئے، اور کئیوں کی لاشیں نہیں ہیں، کئیوں کو اٹھا کے لے گئے۔ بالکل یہ وہی ہے جہاں سے امین علی گنڈاپور فرار ہو گئے تھے جب یہ ایکشن شروع ہوا۔ تو اب چونکہ عوام باہر نہیں نکلی آج وہ دن منانے کے لیے، تو یہ افواہ پھیلا کر لوگوں کے جذبات کو ابھارا جا رہا ہے۔ اسی طرح جو عمران خان کی بہن ہے ان کے ساتھ بدتمیزی کی جا رہی ہے، تو یہ کوئی ہمارے لیے نئی بات نہیں ہے۔ یہ بدتمیزی پشتون عورتوں کے ساتھ، سندھی عورتوں کے ساتھ، اور بالخصوص بلوچ عورتوں کے ساتھ پنجاب کی جو ریاست ہے، یہ پچھلے 70 سالوں سے کر رہی ہے، اور اس کا علاج جو ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کو پاکستانی فوج کے قبضے سے چھڑایا جائے۔ ناظرین، بہت دکھ کی بات ہے کہ پاکستان میں عورتوں کا کوئی جائز مقام نہیں ہے، ان کی عزت اور احترام نہیں ہے۔ ہاں، بڑے جنرلوں کی بیویاں وہ ایک علیحدہ ہی طبقہ ہے، اپر مڈل کلاس کی خواتین علیحدہ ہی طبقہ ہے، لیکن جو کوئی بھی پاکستان میں سیاسی نظریات کے تحت میدان سیاست میں قدم رکھتی ہے، اس عورت کو ختم کر دیا جاتا ہے، اس کی تذلیل کی جاتی ہے۔ بے نظیر بھٹو، فاطمہ جناح، اور اب علیمہ خان جو عمران خان کی بہن ہے، یہ سب مسائل ہمارے سامنے، لیکن ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ وہی عمران خان ہے جس نے بلوچوں کے جو لاپتہ افراد کا جب لانگ مارچ میں لوگ اسلام آباد گئے تھے تو ان سے ملنے سے انکار کر دیا تھا۔ بہت شکریہ آج کا پروگرام دیکھنے کا۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اس وقت کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور مجھے اجازت دیجیے۔